अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सज्जाद कादिर। आयशा अकरम का जो इशू है ग्रेटर इकबाल पार्क का, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। सोशल मीडिया पर भी बहस जारी है और इसके साथ साथ मेन स्ट्रीम मीडिया भी इस दौड़ में कूदा हुआ है। इसके मुहर्रकात पर अगर गौर किया जाए कि ये वाक़या हुआ क्यों है, इसके रीज़न, मुमकिन रीज़न क्या हो सकती है, दो चीज़ें होती हैं। तालीम व तरबियत, हमारा दीन भी कहता है, हमारे मुआशरे में भी है कि बच्चों को अच्छी तालीम दें और अच्छी तरबियत करें। तरबियत दो अफराद करते हैं, एक वालिदैन और दूसरा असातिज़ा। मसला कहाँ है? मसला यहाँ है कि तरबियत कुछ अनासर ने छीन ले, उनमें एक हुकूमत कर लें और एक लिबरलिज़म या मॉडर्निज़म या अमारत की तरफ सफ़र, या निचली क्लास से ऊपर की तरफ का जो सफ़र है, बेसिकली जो तबकाती सिस्टम है कि पैसा कमाने की दौड़ में लगे हैं, अच्छा घर बन जाए, अच्छी गाड़ी बन जाए। पेरेंट्स दो दो जॉब्स करते हैं, एक जॉब के साथ पार्ट टाइम कोई बिज़नेस चला रहे होंगे, कुछ कर रहे होंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा है। पैसे के बाद हम अपने बच्चों को फैसिलिटीज़ दें, आला तलीमी इदारों में पढ़ाएं, खाने पीने को सब कुछ, वो अच्छी बात है, ये होना चाहिए। लेकिन इसके दौरान वालदैन के पास जो टाइम था ना, वो ख़त्म हो गया। हमारे बचपन में हम अगर याद करें तो रोज़ रात को सोते हुए अम्मा, ख़ास तौर पे दादी अम्मा, नानी अम्मा, इनमें से कोई भी खातून हमें कहानी सुनाया करती थी, किस्सा। जब तक हमने वो कोई शहज़ादी का या जिन भूत का कोई खौफनाक या एंटरटेनमेंट कोई किस्सा हम नहीं सुनते थे, तो हमें नींद नहीं आती थी। आज की सोसाइटी में कितने परसेंट घर ऐसे होंगे जहाँ कोई माँ या दादी अम्मा या नानी अम्मा अपने बच्चों को कोई किस्सा कहानी सुनाकर सुलाती है या लोरी देकर सुनाती है। आज आपके बच्चे टैबलेट के साथ खेलते खेलते सो जाएंगे, लैपटॉप पे कार्टून देखते देखते सो जाएंगे। उनको वालदैन के साथ बैठने का, साथ बैठकर खाना खाने का कोई टाइम नहीं होता। हमारे दौर में हम इकट्ठे सुबह के नाश्ते से लेकर रात के खाने तक सभी खाने माँ बाप बहन भाई बच्चे सारे इकट्ठे बैठ के खाते थे। आज किसी के पास टाइम नहीं है। बच्चा स्कूल से आ रहा है, ट्यूशन जा रहा है, ट्यूशन से आ रहा है, अकेडमी जा रहा है, अकेडमी के बाद ट्यूटर घर पे आ रहा है, तो इन चक्रों में पड़े हुए हैं। वालदैन जो है, मदर कहीं और जॉब करती हैं, फादर कहीं और जॉब करता है, वालिद साहब एक जगह से आते हैं तो दूसरी जगह जा रहे हैं, उधर से आते हैं तीसरी जगह जा रहे हैं। माँ ने घर के काम करने हैं तो बच्चों को उसने टैबलेट पकड़ा देना है, मोबाइल दे देना है, टीवी पे कार्टून लगा देना है, देखो जी इंजॉय करो। लेकिन इस दौरान तरबियत नहीं है। फिर हुकूमत ने कुछ किरदार अदा किया। कुछ अर्सा पहले मार नहीं प्यार का स्लोगन हमारे स्कूलों के बाहर तख्ती लगाई गई, बोर्ड लगाया कि बच्चों को मारना नहीं है। अब जब बच्चों में खौफ ही नहीं है, आल्दो ये चीज़ गलत है कि बहिमाना तशद्दुद हमारे दौर में तो दरख्तों के साथ लटका दिया जाता था, दो दो घंटे हम मुर्गा बन के खड़े रहते थे। तो ऐसे ही कोई बांस की या बैत की एक मतलब गंडासा टाइप एक स्टिक हुआ करती थी जिससे हमें पड़ती थी माशाल्लाह से ठीक ठाक। तो चलें, वो भी एक तशद्दुद, बहुत ज़्यादा तशद्दुद। लेकिन अगर बच्चे पर खौफ ही नहीं है कि मतलब एक बच्चा, अगले दिन मुझे एक मेरा कोलीग बता रहा था, उनकी बेटी 1 क्लास में पढ़ती है किसी अमेरिकन टाइप स्कूल में। तो वो बच्ची खौफ में मुब्तला, घर है, खाना ना खाए, कुछ ना खाए। क्या हुआ जी, वो टीचर ने कह दिया कि आपको मैं कमरे में बंद कर दूंगी। टीचर ने डराया कि मैं आपको कमरे में बंद कर दूंगी, तो बच्ची 2 दिन खौफ में मुब्तला रही। ये खौफ कहाँ से आ रहा है? हमारे दौर में तो हमें डंडों से हमारी छिद्रोल हो जाते, जख्मी हो जाते थे हम, मगर ये खौफ नहीं होता था कि घर जा आके मतलब 2 2 3 3 दिन बच्चा बोले ना, सहमा रहे, बताए ना। तो ये फ़र्क कहाँ आया कि अब टीचर मार तो नहीं सकता। अब वो बच्चों को उसने अगर गाइड करना तो कैसे करेगा? वो बच्चों को टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर कर रहा है। पहले फिजिकली टॉर्चर होता था, अब मेंटली टॉर्चर हो रहा है। ये मेंटली टॉर्चर जो है बच्चे की टोटल शख्सियत, जिस्म पे अगर कहीं आपको जख्म है, कोई चोट आई है, वो ठीक हो जाएगी। लेकिन दिमागी तौर पर, नफसियाती तौर पर अगर आप पे कोई अटैक हो गया तो आप रेस्ट ऑफ द लाइफ आप उसमें से नहीं निकल सकते। पहली बात ये कि जो असातिज़ा ने तरबियत करनी होती थी वो आपने छीन ली। आपने उनको मारने का, डांटने का, पूछ गुछ का कोई ऑप्शन दिया ही नहीं है सिरे से, कि उनके पास कोई इस्तेहकाक नहीं है कि वो बच्चों को कोई डांट डपट करें, कोई थप्पड़ लगा दें, कुछ करें। सबक आता है, नहीं आता, लेट आए हैं, देर से हैं, वालदैन की तरफ से ऑलरेडी तो जी पहुंच जाती है। दूसरे थे वालदैन, वालदैन बिजी हो गए, उनके पास टाइम नहीं था। रही सही कसर निकाल दी डोमेस्टिक वायलेंस बिल ने। अब रूल्स आ गए हैं, लॉ बन गया है, पार्लियामेंट में बहस हो रही है कि जी बच्चे घर से बाहर हैं, वालदैन नहीं पूछ सकते। आधी रात को बच्चा सारी रात बल्कि कहाँ रहा, बाप नहीं पूछ सकता। बेटी किसी अनजान के साथ घर आ गई, जी ही इज माई फ्रेंड,
تو والدین نہیں پوچھ سکتے؟ تو جب اتنی آزادی ہے کہ والدین نہیں پوچھ سکتے بیٹی کیا کر رہی ہے، بیٹا کہاں جا رہا ہے، ساری رات کہاں تھے، تو پھر مینار پاکستان میں جو بیٹا بیٹی ہمارے وہ کر رہے تھے ان سے کون پوچھے؟ اس میں کہاں کہ کون جواب دہ ہے؟ بھائی کسی کو ڈانٹ نہیں سکتے، والدین ٹیچرز کوئی بھی کسی سے پوچھ کچھ نہیں کر سکتے۔ ادھر آپ جو ہمارے وہ خونی لبرلز ہیں وہ تہلکہ مچا دیتے ہیں، دیکھیں جی یہ زبردستی ہے جی، پکڑ رکھا ہے، اپنی مرضی سے شادی کر رہے ہیں، بچوں کو پڑھنے نہیں دیتے، بچوں کو یہ نہیں کرتے۔ بھائی بچوں کو کچھ کہیں تو ان کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو نہیں تو کورٹ میں چلے جائیں گے، حکومت پناہ دے گی اور باپ ذمہ دار ہے کہ ان کو خرچ دے، لیکن باپ پوچھ نہیں سکتا۔ کیوں؟ پھر ان واقعات کا کون پوچھے گا؟ والدین پوچھیں گے۔ آپ نے ایک بے حس معاشرے کی بنیاد رکھ دی ہے، ایک جانوروں کے رولز کے مطابق آپ نے ایک معاشرہ کھڑا کرنے کی جس کی بنیادیں ہی نہیں ہیں، جس کے آپ نے زیر زمین نہیں ڈالے ہوئے، ایک زمین کے اوپر آپ ایک بلڈنگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے بعد آپ کہیں جی یہ مینار پاکستان جیسا واقعہ نہ ہو، وہ رکشے والا واقعہ نہ ہو، نور مقدم کا واقعہ نہ ہو۔ وہ دیکھا نہیں آپ نے کتنا رابطہ تھا اس کا اپنے والدین سے، اس بچی کا، نور مقدم کا، جو بے گناہ موت کی بھینٹ چڑھ گئی، جس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ پھر کس کا قصور ہے وہاں؟ اس باپ کا جس کو یہ رائٹ نہیں تھا کہ وہ اپنی بیٹی سے پوچھ نہیں سکتا کہ وہ کہاں تھی، اس بیٹی کا جس کے مائنڈ میں یہ ڈال دیا گیا تھا کہ یو آر فری، آپ اپنے والدین کو جواب نہیں دے سکتی ہو، آپ اس لبرل معاشرے میں اپنی مرضی سے جیو، کودو، اٹھو بیٹھو، مرو، اور پھر مر گئی، وہ پھر مر گئی۔ پھر یہی ہوتا ہے جب آپ مدر پزت آزاد معاشرے کی بنیاد رکھتے ہیں، تو پھر رکشے پہ جاتی لڑکیوں کے ساتھ اسی طرح سے لڑکے وہ کلائم کر کے ان کو کسز کرتے ہیں۔ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ یہ ڈومیسٹک وائلنس بل، مار نہیں پیار کا نعرہ، کدھر ہیں آپ؟ آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے عوام کو لگا دیا ہے، آسائشات کے چکر میں، جدیدازم کے چکر میں۔ والدین کو کہا نہیں آپ نے، معاشرہ آپ نے بنایا نہیں۔ یہ اکثر پولیٹیشنز کہتے ہیں یہ قوم نہیں ہے، اٹس ناٹ اے نیشن، اٹس اے موب، یہ ہجوم ہے۔ ہم اجتماعی طور پر ایک ہجوم ہے۔ ایسے واقعات ہوں، الیکشن کے دنوں کے واقعات ہوں، کہیں بھی ایشو ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، ہمارے اندر معاشرے والی بات نظر نہیں آتی۔ نہ تو جدید معاشرہ ہے ہمارے اندر، نہ کوئی اسلامی معاشرہ دیکھنے کو ملتا ہے، نہ ہی کہیں کچھ اور۔ اب مدرسوں کے اندر بھی یہی کچھ ہو رہا ہے۔ اصل ضرورت یہ ہے کہ معاشرے کو ٹھیک کیا جائے، معاشرے میں پھر سے وہ اقدار لائی جائے کہ جی والدین بھی پوچھ کر سکتے ہیں، محلے کے لوگ بھی پوچھ سکتے ہیں، بچہ کہاں کیا کر رہا ہے، کس کے ساتھ کھیل رہا ہے، اس کی کیا سوسائٹی ہے، وہ آن لائن کہاں لگا ہوا ہے۔ یہ اگلے دن ایک خبر آئی، 6 مہینے کی فرینڈ شپ تھی فیس بک کے اوپر بچے کی، اس کو انہوں نے اغوا کر لی، وہ ڈیفینس سے جا کے پولیس نے بازیاب کروایا، 4 لوگوں نے اغوا کیا تھا فیس بک سے۔ اب بچے کو اگر فیس بک سے چیٹنگ یا کچھ بھی یوز کرنے سے منع کیا جائے تو بچہ طوفان کھڑا کر دے گا۔ جب تک ہم معاشرے کو تیار نہیں کریں گے، ایجوکیٹ نہیں کریں گے، تربیت نہیں ہوگی، تب تک ایسے واقعات ہوتے رہیں گے۔ اور اس معاشرے کی زوال پذیری میں جہاں پیسے کا اور سٹیٹس کا کردار ہے، وہاں حکومت بھی کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہے۔ یہ ڈومیسٹک وائلنس بل اور یہ مار نہیں پیار جیسے نعرے، اور اس سے ہٹ کر بھی کچھ بلز آ رہے ہیں شریعہ کے یا شادی کے یا اس طرح کے، وہ آنے والے دنوں میں کتنے بھیانک ہوں گے۔ ایک وہ بل بھی ہوا ہے، 8 بچوں کا باپ اگر کہے کہ جی میں مرد نہیں ہوں تو یو ہیو ٹو ایکسیپٹ دیٹ، وہ بھی ابھی کٹا کھلنا ہے۔ وہ جب کھلے گا تو پھر معاشرہ کدھر جائے گا؟ یہ کراچی میں آپ کی وہ گے کمیونٹی کے جھنڈے بلند ہو رہے ہیں اور ان کے خلاف کچھ کہا جاتا ہے جی ان کو حق ہے، وہ کیا کر رہے ہیں اپنی بلڈنگ کے اوپر۔ یہ ذرا سا زہر، یہ تو کچھ نہیں ہے، یہ تھوڑا سا ہلکا زہر جو آپ کے خیالوں میں، آپ کے ارادوں میں، آپ کی سوچوں میں، آپ کے دماغ میں انڈیلا جا رہا ہے نا، یہ آ کے پورے معاشرے کو اندر سے کھوکھلا کر دے گا، اور یہ معاشرہ ایک دن دھڑام سے گر جائے گا، جیسا اب یہ شروعات ہو چکی ہے۔